बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ तलबा, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं मिस नगीन अली जमात पंजम की उर्दू की कहानी ईमानदार चरवाहा के लेक्चर नंबर 6 के साथ हाजिर हूँ। आज हम आपकी उर्दू की किताब की कहानी ईमानदार चरवाहा की बुलंद ख्वानी करेंगे। कहानी को पढ़ने से जो मकासद हम आज हासिल कर सकेंगे वो कुछ ये हैं। मुसलमानों के दूसरे खलीफा हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के साहबजादे हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हो और चरवाहे की ईमानदारी के बारे में एक सच्ची कहानी जान सकेंगे। कहानी की दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ बुलंद ख्वानी और मफ़हूम समझेंगे। नए और मुश्किल अल्फाज के मानी सीखेंगे। कहानी का आगाज़ करने से पहले हम कहानी के नए अल्फाज के मानी सीखेंगे। पहला लफ्ज़ है क़यामत ख़ेज़ गर्मी, जिसके मायनी हैं शदीद गर्मी। हाँकना, जिसके मायनी है मवेशी को चलाना। तीसरा लफ्ज़ है झट, जिसके मायनी है जल्दी। तो प्यारे बच्चों, आपके पूरे मुकम्मल लेसन में ये 3 अल्फाज मुश्किल अल्फाज थे, जिसके मानी मैंने आपको समझा दिए, जो आपकी बुक में भी मौजूद हैं। अब हम बढ़ते हैं कहानी की बुलंद ख्वानी की जानिब। तो बच्चों, कहानी का उन्वान है यानी नाम है ईमानदार चरवाहा, जिसके मानी हैं ईमानदार बकरियां भेड़ चराने वाला। ये एक सच्ची कहानी है जो कि हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हो और ईमानदार चरवाहे पर मुश्तमिल है, तहरीर करदा है। आइए कहानी के तारुफ से आगाज़ करते हैं। सहाबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हो उन मोहतरम अफराद को कहा जाता है जिन्होंने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ईमान की हालत में मुलाकात की हो। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हो मुसलमानों के दूसरे खलीफा हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के साहबजादे थे। इस सबक को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ हम पढ़ेंगे। ठीक है बेटा? तो बेटा, सबक के तारुफ में ये बताया जा रहा है कि जो सहाबी रसूल होता है उस जो आप सल्लम को देख लेता है, उसे क्या कहा जाता है ईमान की हालत में जो आप सल्लम को देखे वो सहाबी रसूल कहलाता है। ठीक है ना? तो हज़ूर सल्लम की ईमान की हालत में जो है मुलाकात की हो वो क्या कहलाएंगे? सहाबी रसूल कहलाएंगे। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर जो हैं वो मुसलमानों के दूसरे खलीफा जो हैं हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साहबजादे यानी बेटे थे। ठीक है ना बेटा? तो इसमें तारुफ में ये बताया गया है कि जो है हज़रत अब्दुल्ला कौन थे? हज़रत अब्दुल्ला उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो दूसरे मुसलमानों के जो दूसरे खलीफा थे उनके साहबजादे यानी बेटे थे। तो आगे बढ़ते हैं, सबक स्टार्ट करते हैं। बहुत पुरानी बात है, शदीद गर्मी का मौसम था। एक मुसाफिर जंगल से गुजर रहा था। एक सायादार दरख्त देखा तो कुछ देर उसकी ठंडी छांव में सस्ताने बैठ गया। अचानक उसकी नज़र एक चरवाहे पर पड़ी जो एक क़यामत ख़ेज़ गर्मी में भी बकरियां चरा रहा था। वो कभी एक बकरी के पीछे दौड़ता तो कभी दूसरी को हाँकता, कभी एक चट्टान पर चढ़ जाता तो कभी दूसरी पर। मुसाफिर ने अपना खाना निकाला और दस्तरखान पर लगाया। सामने ही चरवाहा अपना काम कर रहा था। मुसाफिर ने चरवाहे को अपने पास बुलाया और कहा, मैंने खाना खाना चाहता हूँ और मेरी ये ख्वाहिश है कि तुम भी मेरे साथ दो आओ खाना खाते हैं। मगर चरवाहे ने माजरत की और कहा, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे इज्जत बख्शी, मगर मैं इस वक्त एक काम में मसरूफ़ हूँ। ये बकरियां दरअसल मेरी नहीं हैं। मैं मुख्तलिफ लोगों से उजरत लेकर इन्हें चराता हूँ और शाम को उनके मालिक के पास पहुँचा देता हूँ। तो बेटा यहाँ पर इस पूरे पैराग्राफ में ये बात बताई जा रही है कि एक कहानी बताई जा रही है कि बहुत शदीद गर्मी थी
اور نہ اس میں ایک مسافر جو تھا وہ جنگل سے گزر رہا تھا اور سایہ دار درخت کے نیچے بیٹھ گیا کچھ دیر چھاؤں میں. گرمی ہوتی ہے تو ظاہر ہے ہم پناہ لے لیتے ہیں درختوں کے سایوں کے نیچے سستانے یعنی سانس لینے کے لیے آرام کرنے کے لیے رک گیا. اور اچانک اس کی نظر جو ہے چرواہے یعنی بکریاں چرانے والے پر پڑی اور قیامت خیز گرمی یعنی شدید گرمی، قیامت خیز گرمی یعنی شدید گرمی میں بکریاں چرا رہا تھا نا وہ بکریاں چرانے والا. وہ کبھی ایک بکری کے پیچھے دوڑ رہا ہے، کبھی دوسری کو ہانک رہا ہے، پکڑ رہا ہے. تو ایک چٹان پر چڑھ رہا ہے تو کبھی دوسری پر چڑھ رہا ہے. ہانکنا مانی مویشیوں کو چلانا ہانکنا کہلاتا ہے، ٹھیک ہے نا بیٹا. تو ان کو چرا رہا ہے، ہانک رہا ہے، ٹھیک ہے نا بیٹا. تو مسافر نے اپنا کھانا نکالا اور دسترخوان لگایا اور سامنے چراہا کو اپنا کام کر رہا تھا. تو مسافر نے اس کو بلا لیا کہ بھئی آپ آؤ، میں اکیلا کھانا نہیں کھانا چاہتا، میں چاہتا ہوں آپ بھی میرا ساتھ دو. بھئی بعض دفعہ لوگ ہوتے ہیں مل کر کھانا کھاتے ہیں اور یہ اخلاقی چیز بھی ہے، اچھی چیز ہے. ہمیں کھانا کھاتے ہوئے صلح مارنی چاہیے کہ آئیے کھانا کھائیے، پیشکش کرنی چاہیے. تو اس نے بھی یہ کیا کہ بھی جنگل ہے، ویران ہے اور اتنی محنت کر رہا ہے تو گرمی میں تو چلے میرے ساتھ کھانا کھا لے. لیکن چرواہے نے معذرت کی یعنی اس کو ریفیوز کر دیا کہ نہیں نا، میں نہیں کھا سکتا، آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے پوچھا لیکن عزت بخشی، لیکن یہ ہے کہ میں مصروف ہوں. بکریاں دراصل میری نہیں ہیں اور مختلف لوگوں کی تنخواہ لوگ ہمیں دیتے ہیں، اجرت یعنی تنخواہ، انہیں تنخواہ لے کر میں چراتا ہوں اور شام کو ان کے مالکوں کے پاس پہنچا دیتا ہوں. یہاں تک کہ آپ کے سبق میں جو ہے یہ بات بتائی گئی، ٹھیک ہے نا بیٹا. امید ہے آپ کو یہ سمجھ میں آ گئی ہوگی. تو پیارے بچوں، آج ہم نے کہانی ایماندار چرواہا کے نصف کہانی کی بلند خوانی اور اس کا مفہوم، کہانی میں موجود نئے الفاظ کے معنی سمجھے. امید ہے آپ کو سمجھ آ گئے ہوں گے. اب ہم آتے ہیں املا کے الفاظ کی جانب. املا کے الفاظ ہیں، پہلا لفظ ہے ایماندار چرواہا، دوسرا لفظ ہے محترم، تیسرا لفظ ہے عبداللہ، چوتھا لفظ ہے عبداللہ رحمۃ اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لگائیں گے، سوری تو یہ آپ ضرور لگائیے گا بیٹا. اور صاحبزادے، چوتھا لفظ ہے صاحبزادے، پانچواں لفظ ہے تلفظ، چھٹا لفظ ہے شدید، اور ساتواں لفظ ہے سستانے، آٹھواں لفظ ہے قیامت خیز، نواں لفظ ہے ہانکتا، 10واں لفظ ہے دسترخوان. ٹھیک ہے بیٹا، یہ آپ کے 10 الفاظ ہیں املا کے جو آپ نے بڑے اچھے سے خوش خط کے انداز میں ایک لفظ کو 2 مرتبہ لکھنا ہے اور ذہن نشین بھی کرنا ہے. تو پیارے بچوں، آپ کے گھر کا کام ہے کہانی ایماندار چرواہا نصف کہانی کی بلند خوانی جو میں نے آپ کو ابھی پڑھ کر سنائی اور اس کا مفہوم سمجھایا، یہ آپ نے بلند خوانی کرنی ہے اور کہانی کے الفاظ کے معنی ذہن نشین کرنے اور لکھ کے مجھے دکھانے ہیں، اور دیے گئے املا کے الفاظ رف کاپی پر لکھ کر تمام مشکل الفاظ جن کی آپ کو ابھی رہنمائی فرمائی گئی ہے ذہن نشین کرنے ہیں اور مجھے لکھ کے بھی دکھانے ہیں. ٹھیک ہے نا بیٹا. تو آپ نے بیٹا یہ میں ضروری ہدایت ایک دوں گی کہ آپ نے ایک اسکیل کی چوڑائی کا حاشیہ کھینچنا ہے اور اس میں آپ نے یہ املا کے الفاظ، ہر الفاظ کو 2 مرتبہ لکھنا ہے بڑا پیارے سے طریقے سے. سبق کا نام، اپنے کہانی کا نام لکھنا ہے ووون میں، اور املا کے الفاظ کی ہیڈنگ دینی ہے اور تاریخ اور دن بھی آپ کو لکھنا ہوگا. ٹھیک ہے نا بیٹا. تو پیارے بچوں، اب میں آپ سے اجازت چاہوں گی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ اگلے لیکچر میں کہانی کے اگلے حصے کی بلند خوانی اور مفہوم کی رہنمائی کے ساتھ حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.